अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम ख़ातीन व हज़रात, हकीम मोहम्मद ज़िया मतब इब्न तबीब आपकी सेहत के हबीब की जानिब से एक बार आपकी खिदमत में फिर हाजिर है। जैसा कि आपने पिछली वीडियोज़ में सुना कि मैं इलाज बिलग़िज़ा के मामले में आपको आगाही दे रहा हूँ। आज की इस वीडियो का जो उन्वान है वो ग़िज़ाएँ हैं तर सर्द। अब ये तर सर्द जो ग़िज़ाएँ हैं वो जिस्म पर क्या असरात मुरतब करती हैं और उससे बॉडी के आर्गन पर क्या असरात होते हैं, मुख्तसर लफ्ज़ों में आपको ये गुजारिश करता हूँ। अब यहाँ फ़ेल इनफ़ाल को याद रखिए। फ़ेली तौर पर आपके जिस्म में तरी बढ़ रही होती है, यानी खिलते बलगम। अब यहाँ मैं एक और बात आपसे वजाहत से कर दूँ कि जिसे हमारी थ्योरी खिलते बलगम कहती है, ये वो बलगम नहीं है जो आपके नज़ले में, खांसी में, ज़ुकाम में ख़ारिज होता है, बल्कि ये बलगम हम उस चीज़ को कहते हैं, उस शय को कहते हैं, उस खिल्त को कहते हैं जो इंतहाई पतली, बारीक और कच्ची ग़िज़ाओं से जब रतूबत बढ़ जाती है, जिसे हम कच्चा खून भी कह लेते हैं, तिब्बे यूनानी में बलगम कहलाती है। तो इस बलगम को उस बलगम से आप ना मिलाएं जो बीमारी की सूरत में जिस्म से खारिज होती है, बल्कि वो गंदे फजलात होते हैं। उसे आम तौर पर आम ज़ुबान में बलगम कह लेते हैं लोग। तो ये तर सर्द मिजाज की जब ग़िज़ाएँ आप खाते हैं तो इसका भी वो फ़ेल इनफ़ाल होता है। फ़ेली तौर पर ये आपके आसाब को इंतहाई तेज़ कर देती हैं और आपका माई मादा जो है वो जिस्म में बढ़ना शुरू हो जाता है। और बढ़ने के साथ साथ क्योंकि इसका मिजाज तर और सर्द है, जब ये तर सर्द मिजाज की ग़िज़ाएँ आप खाते हैं तो बलगम पैदा होने के साथ साथ जिस्म से खारिज भी होता रहता है। ये आपके दिमाग की मशीनी तहरीक कहलाती है। मशीनी तहरीक से आपके जिस्म में बलगम पैदा भी हो रहा है और खारिज भी हो रहा है, जिसमें कसरते पेशाब, पेशाब का बार बार आना, पेशाब की रंगत का हल्का ग्रीनपन या सफ़ेदी माइल या बहुत लाइट येलो और कसरत से आना, और जब भी आए ज़्यादा आए तो ये तरी सर्दी की अलामत होती हैं। इन ग़िज़ाओं में आप याद रखिएगा कि आपकी जितनी भी चीज़ें खारी हैं, जो खार का असरात लिए हुए हैं, वो आपके जिस्म से आसाब को तेज़ करके आपके जिस्म में तरी और सर्दी के असरात बढ़ा देती है। यानी आपके ब्लड की कैफ़ियत, आपके खून की कैफ़ियत जो है वो तर होने के साथ साथ सर्द यानी ठंडा होता रहता है। हरारत की इंतहाई कमी हो जाती है और इस किस्म की ग़िज़ाएँ जब आप खाते हैं तो नज़ला, उसमें बलगमी खांसी, उसमें सीने की खड़खड़ाहट भी आ जाती है, उसमें लिकोरिया भी आ जाता है, इसमें जरियान भी आ जाता है, इसमें सूरत अमज़ाल असाबी भी आ जाता है, और एक सूरत अमज़ाल गुदी होता है, वो गर्मी से होगा। तो अब ये ग़िज़ाएँ जब हम इस्तेमाल करते हैं तो इससे हमारे आसाब और दिल पर असर पड़ता है। यानी आपके आसाब पानी ज़्यादा पैदा कर रहे हैं, बलगम खिल्त की ज़्यादा हो रही है और साथ साथ उसका उज़लात इखराज भी कर रहे हैं। आप याद रखिएगा कि इस किस्म की ग़िज़ाएँ जब आप खाएंगे तो सुस्ती, काहली, नामर्दी और दीगर जितने भी जिस्म के आसाब के और पट्ठों के अमराज हैं, ये आपको लग सकते हैं। और इन ग़िज़ाओं में, तर सर्द ग़िज़ाओं में आप मसालों को अगर निकाल दें तो मैं चीज़ों का ज़िक्र कर देता हूँ कि इसमें तमाम वो चीज़ें जिनका ज़ायका हल्का फीका होता है, फीकेपन के ज़ायके में खारीपन ज़्यादा आ जाता है, जिसमें कलमी शोरा लगा लें, नुशादर लगा लें, लोटा सज्जी, ये कुछ वो अद्वियात है जो घरों में लोग आम पेशाब लाने के लिए इस्तेमाल कर लेते हैं। तो इसमें भिंडी तोरी लगा लें, इसमें टिंडे लगा लें, इसमें कद्दू लगा लें, इसमें देसी तोरी, घिया तोरी
اور تمام تر آئس کریمیں، تمام تر کلفیاں یہ بھی آ جاتا ہے، کچھ مٹھاس بھی ہوتی ہے اس میں۔ اب دیکھا یہ جائے گا کہ اگر تو مٹھاس کی زیادتی ہے تو یہ تری گرمی میں آ جائے گی، اگر کھار اور پھیکے پن کی زیادتی ہے آپ کی غذاؤں کے ذائقے میں تو یہ تری سردی میں آ جائے گا، یا تر سرد ماحول میں رہنے سے ایسا ہو جاتا ہے، اور یہ طبیعت کے اندر آپ کے خون کو، آپ کے بلڈ کو انتہائی ٹھنڈا اور تر کر دیتی ہیں، اور خاص طور پر جسم کے ریڈ سیل جو ہے وہ بننا بند ہو جاتے ہیں اور کم ہو جاتے ہیں۔ بند ہونے سے مراد یہ نہیں ہے کہ بالکل نہیں بنتے، بلکہ وہی جو ذوف جگر کی میں ویڈیو دے چکا ہوں، اگر کوئی لوگ اس تحریک کو سمجھنا چاہتے ہیں تو وہ ذوف جگر اور کمی خون کی ویڈیو میری آپ اس کو ضرور سن لیجئے۔ تو عزیزان محترم، ان علامات میں جب آپ مبتلا ہو جائیں تو خدا کے لیے آپ اپنی غذاؤں پہ غور کیجئے گا، اپنے ماحول پہ غور کیجئے گا، اپنے دماغی پریشر کو کم کیجئے گا۔ یہی وہ علامات ہیں جن کا شوگر کی طرف بھی اشارہ ہو سکتا ہے، اور خاص طور پر اس تحریک میں نمردی غالب آ جاتی ہے۔ تو اس طرح آپ سمجھتے چلے جائیں گے جیسا کہ میں آپ کو سمجھا رہا ہوں، تو انشاءاللہ العزیز امید کروں گا کہ آپ لوگ اپنی غذاؤں پر جب نظر ڈالیں گے کہ میں کیا کھا رہا ہوں، اس سے کیسا پیشاب آ رہا ہے، کس طرح پخانہ آ رہا ہے، کیا میرے جسم میں دردیں ہیں، اور کیا میرے جسم میں سستی ہے، کاہلی ہے، تو یہ ساری کی ساری چیزیں محترم بہن اور بھائیوں آپ کی غذاؤں پر منحصر ہوتی ہیں، آپ کے بلڈ کی کیفیت پر منحصر ہوتی ہیں۔ بلڈ کے اندر گرمی، خشکی، تری، سردی، ان وجوہات سے میں چیختا ہوں کہ آپ اپنی غذاؤں سے علاج کریں۔ میرے پاس جتنے بھی پیشنٹ آتے ہیں ان کو الگ الگ غذاؤں کا چارٹ دیا جاتا ہے، وہ جب چند ہفتوں چند ماہ بعد دیکھتا ہوں کہ اللہ نے ان پہ کرم کر دیا ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہوتی ہے کہ علاج بالغذا کی طرف دنیا دوڑ کر آ رہی۔ دنیا میں کوئی بھی چیز ایسی نہیں جو آپ کی باڈی میں خون پیدا کر دے سوائے غذا کے۔ صرف غذا ہی ایسی چیز ہے جو آپ کا خون پیدا کر سکتی ہے، اور دواؤں کے اندر کوئی ایسی طاقت نہیں جو خون پیدا کریں۔ جو حکیم، جو ڈاکٹر یہ بات کرتے ہیں کہ جی اس دوائی سے خون بڑھ جاتا ہے، وہ بالکل جھوٹ مارتے ہیں، بالکل غلط بیانی کرتے ہیں۔ آپ کی باڈی کے اندر ایسا سسٹم ہوتا ہے کہ جب آپ اعتدال پہ غذائیں کھائیں گے اور ہر ایک چیز اپنے وقت پہ کھاتے رہیں گے، اور پھل موسمی کھائیں اور سبزیاں موسمی کھائیں، اور جو سٹوروں کے پھل اور سٹوروں کی سبزیاں ہیں آپ اس سے گریز کریں، یہ آپ یاد رکھیے گا۔ تو عزیزان محترم، اس چھوٹی چھوٹی گفتگو کے ساتھ میں امید رکھتا ہوں کہ شاید کسی انسان کا بھلا ہو جائے، شاید کسی کو سمجھ آ جائے، اور جس انسان کو اپنی بیماری کی سمجھ نہیں آ رہی وہ میرا واٹس ایپ نمبر سکرین پہ آپ کو چلتا ہوا نظر آ رہا ہے، آپ اس واٹس ایپ نمبر پہ اپنی پوری ڈیٹیل آڈیو کلپ میں بھیجیں، اور جو چیزیں مجھے ریکوائرڈ ہوتی ہیں وہ میں واٹس ایپ پہ منگوا کر آن لائن چیک کر کے آپ کی تکلیف کا اظہار بھی کر دیتا ہوں، اور آپ کو سہولیات بھی مل جاتی ہیں، گھر بیٹھے بھی آپ اپنا علاج کروا سکتے ہیں۔ اور یہ اعلان ان لوگوں کے لیے ہے جن کو غذا بدل کر بھی سکون نہیں مل رہا، اور جو لوگ اپنی غذاؤں کو چینج کر کے ٹھیک ہو رہے ہیں الحمدللہ وہ مجھے ہزاروں کروڑوں دعائیں دے رہے ہیں۔ تو عزیزان محترم، یہ تھا تر سرد مزاج کا خون پہ اثرات اور آپ کی باڈی پر اثرات۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو بھی اچھی لگی ہوگی، اور جن جن دوستوں کو یہ اچھی لگ رہی ہے وہ ضرور اپنے دوستوں سے شیئر کیا کریں، تاکہ کسی نہ کسی انسان تک یہ اچھی بات پہنچ جائے اور اس کا بھلا ہو سکے۔ انہی باتوں کے ساتھ حکیم ضیاء کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔